बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान समझता है कि वो वही देखता है जो हकीकत है। इस कंटेंट में जिक्र करेंगे वजूद अदम और वजूद हकीकी का तय्युन किस तरह हो सकता है, और सबसे अहम गुफ्तगू कि खुदा आखिर कौन है, खुदा के मायने क्या हैं, अगर अल्लाह नहीं तो फिर इंसान क्या है, क्या इंसान का वजूद उसका जाती है या जवाल के बगैर है। तो बढ़ते हैं आज की गुफ्तगू की तरफ। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। सबसे पहले तंजिया। ज़ाते हक सुबहाना को तमाम कियात, तमाम नकाइस, इम्कानिया व अयूब महलूकात से पाक समझना। तशबिया, इससे मुराद कभी महलूकात व मुमकिनात लेते हैं और तंजिया व तशबिया के मानी अबद व रब के लेते हैं। कभी तशबिया के मानी बंदों की तरह खुदाए ताला को महदूद व महल अयूब और नकाइस से समझना। कभी तशबिया के मानी आलम मिसाल में किसी ऐसी शय का जिसकी हकीकत सूरत से पाक हो, बतवस्त सूरत के जाहिर हो। मसलन हजरत हतमे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म को दूध की शक्ल में देखा, या मुसव्विरों की बनाई हुई तस्वीरों को देखें कि सोहबत, शफकत और रहम, गजब, इंतकाम वगैरह को जो अपनी हकीकत की वजह से बेसूरत हैं, मगर मुसव्वरत उनको तस्वीर के जरिए दिखाते हैं। सबसे पहले अबद व रब यानी बंदा और रब में क्या रबत यानी ताल्लुक है, इसके मुतालिक लोगों की मुख्तलिफ राय व ख्याल हैं। चंद अहम राय और ख्यालात यहाँ बयान किए जाते हैं। सबसे पहली ये कि बाज लोग कहते हैं कि दुनिया में चंद चीजें हैं, ह्योली, सूरत, जमान और मकान। जमान और मकान के लिहाज से ह्योली पर सूरतें आती हैं। ह्योली की मुख्तलिफ हालतें हैं, इनके मुंजमला इल्म और कुदरत हैं। भला ये तो बोलो, दुनिया में सूरतों के वारिद होने का कोई निज़ाम, कोई सिस्टम, कोई नवाइसे फितरत और उनमें कोई तरतीब, कोई बाकायदगी भी है, या दुनिया यूं ही बगैर रब्त के, इल्लत और मालूल के बगैर किसी हम आहंगी के साथ चल रही है। दूसरा ये कि बाज लोग कहते हैं हर काम का एक खुदा जुदा है। उन खुदाओं में बाज नर होते हैं, उनको देवता कहते हैं, और बाज मादा, उनको दीबी कहते हैं। उनके इस्तेमाल से बच्चे भी पैदा होते हैं, उनमें हमेशा जंग रहती है, कोई नया काम, नई हालत नहीं पैदा होती। जब तक पहले काम को खुदा को शिकस्त और नए काम के खुदा को फतह नहीं होती, उन लोगों की नजर ना आलम निजाम पर पड़ती है, ना इत्काने सनते इलाही पर। उनके पास दुनिया क्या है, दरिंदों या वहशियों का एक जंगल है। सच पूछो तो ये लोग खुदा के मायने ही नहीं समझते, यानी कुल हु अल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद। तीसरा अबद और रब में रबत ये कि बाज लोग कहते हैं कि ये आलम क्या है, हम पर अल्लाह ताला की तरफ से इल्म का फयाज है कि हो रहा है। अच्छा, तुम हो कौन, और तुम में और खुदा में कुछ रबत है भी या नहीं? तुम बजाते खुद कायम हो या किसी पर तुम्हारा क़याम है? नंबर 4 ये कि बाज लोग कहते हैं सिर्फ एक मादा है, उसके तमाम ज़हूरात हैं। आखिर मादे की तारीफ क्या है? तबीयात में तो मादे के ये हवास बताए जाते हैं, इस्तमरार यानी साकिन है तो हमेशा साकिन जब तक कोई मुतहरक ना करे, मुतहरक है तो हमेशा मुतहरक जब तक कोई साकिन ना करे। तहियत जगह घेरना, तकसीम कबूल करना वगैरह क्या मादा की सिफ्त इरादा भी है? क्या मादा हरकत बिल इरादा भी करता है? हरकत बिल इरादा तो मादे की सिफ्त ही नहीं, ना उसकी शान से इल्म है। हमको तो इल्म है, इरादा है, हम बिल इरादा हरकत करते हैं। मगर शायद आप तने बेजान हैं, मगर हम जिंदा हैं और इल्म भी रखते हैं, जबकि एक ख्याल में जो हमारा ख्याल है, उस ख्याल में ना तो आप जिंदा हैं और ना ही साहिब इल्म हैं। नंबर 5 ये कि बाज लोग कहते हैं कि तमाम आलम के मजमूए का नाम खुदा है। आलम शहादत बमंजिला तन यानी जिस्म के है, और आलम अरवाह बमंजिला रूह है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर एक चीज फना हो जाए तो क्या खुदा में से कुछ कम हो जाता है? तो जवाब ये है कि अल कुरान खुदाए ताला वजूद बिलजात है, नकाबले फना है, वो नकाबले तगय्युर है, वो कामिल है, नाकिस में कमी ज्यादती होती है। ये अहले मुजस्सिम है, उनको मुजस्मा कहते हैं।
नंबर 6, बाज लोग कहते हैं तमाम मखलूकात से जुदा है, अर्श पर बैठा हुआ वहीं से उनका तमाशा देखता है और खुदाए ताला के लिए तमाम अज़ा व लवाज़िम में बशरा साबित करते हैं। ये लोग आलिम मिसाल से वाकिफ नहीं, शान अहदियत बेचोनी तंजिया को जानते ही नहीं। ये अहले तशबिया हैं, उनमें से एक को मुश्तबा कहते हैं। क्या अबद व रब में कोई ताल्लुक है या नहीं? ताल्लुक है तो क्या ये ऐन और एक है तो एक कदीम और एक हादिस कैसा? इस उलझन के सुलझाने में हर एक ने हत्तल मकदूर कोशिश की, मगर उसकी मार्फत में जाहिल को भी हैरत है और आरिफ को भी हैरत है। आज तो समझते हैं अल्लाह ताला ने एक लफ्ज कुन फरमा कर तमाम मखलूकात को नेस्त से हस्त कर दिया। रब अलग है और अबद अलग। रब कदीम है, बिलजात मौजूद है। बंदा हादिस है, उसका वजूद बिल गर्ज है। कुन का मुहातिब कौन था? अब बात करते हैं तावील की। तावील जो बात समझ में नहीं आती, जिसकी तोजिया ना कर सके तावील, ये तरीका मुतअज़लियों का है। मातरीदी व अशरी भी उसके करीब करीब हैं। बाज लोग कहते हैं खुदाए ताला के सिफात वजूदी हैं, मौजूद हैं। हर सिफ के मुकाबिल एक अदम है, मसलन हयात के मुकाबले मौत, इल्म के मुकाबिल जहल, समा के मुकाबिल सुम यानी बहरापन, बसर के मुकाबिल अमी यानी नाबीनाई, कुदरत के मुकाबिल अजूस यानी आजिजी, इरादत के मुकाबिल मजबूरी या बेइरादती, कलाम के मुकाबिल बुकम यानी गूंगापन। कोई जरा गौर करे, ये इक़दाम क्या अदम महज है या अदम साबित नहीं? अदम महज और तजल्लिए गाह व इस्मा व सिफात इलाही, यानी पहले कोई शय होगी तो उसके लिए कोई दूसरी शय साबित की जाएगी, वो तजल्ली गाह होगी। अदम साबित है तो उसका क़याम किस पर है? क्या मुमतना पर या वाजिब ताला पर? इन सवालात के जवाब पर उस मजहब का क़याम हो सकता है, यानी पहले तख्त तो साबित करो, फिर उस पर नक्शो निगार करना। सूफिया वजूदिया। सूफिया कराम वजूदिया का मजहब है कि वजूद के दो मायनी हैं। नंबर 1, वजूद बा मायनी कौन व हसूल, ये एक मुसद्दरी मायने है, होता और बोधन। नंबर 2, वो चीज जिसको देख कर है कहते हैं, वो मंशाए मुंतज़ाए अनहा वाक़े होता है। कौन व हसूल का यानी हारिज में कोई चीज है जिसको देख कर हम है कहते हैं, यानी अगर हारिज में जैद ना हो और हम कहें ज़ेद है तो चूंकि ये एक बेमंशा खिलाफे वाक़या बात है, लिहाजा गलत है। जैद है, बकर है, खालिद है, इन सब में है, मुश्तरिक है, लिहाजा इन तीनों में है का मंशा भी मुश्तरिक है। इसी तरह तमाम चीजों में है का मंशा और वाक़े मुश्तरिक है। इसी को हम वजूद बामायनी मा बाह अल मौजूदिया कहते हैं। अब कहो वजूद बामायनी मा बाह अल मौजूदिया, जो हकीकी वजूद है उसके मुकाबिल क्या? उसके मुकाबिल क्या है? कुछ नहीं। जो है वजूद की एक सूरत और उसका एक तय्युन है। क्या वजूद के मुकाबिल अदम हो सकता है? भला अदम क्यों कर होगा? अगर अदम महज मौजूद हो तो इनकलाब माहियत और इज्तिमाए नकीजियन लाजिम आएगा। वजूद हकीकी बजाते मौजूद होगा या उसको कोई दूसरा मौजूद करेगा या वो दूसरी शय से मुंतज़ा समझा जाएगा। अगर वजूद हकीकी को कोई दूसरा मौजूद करे या दूसरी शय से वजूद हकीकी मुंतज़ा हो तो वो दूसरी शय ही वजूद हकीकी होगी, और ये वजूद बिलगैर और वजूद बिल अर्स और वजूद गैर हकीकी हो जाएगा। और ये हिलाफे फर्ज और इज्तिमाई नकीजियन है। क्या वजूद हकीकी से पहले अदम या बाद अदम हो सकता है? हरगिज नहीं, वरना इनकलाब हकायक लाजिम आएगा। दूसरे वजूदात किससे रोनमा है? वजूद हकीकी से, मा बाह अल मौजूदिया से। आप जरा सोचें कि जो शय सब की असल हो, एक हो, हकीकी वजूद हो, बिलजाते मौजूद हो, किसी का मोहताज ना हो, अजला अब्दा हो, जिसकी साख्ते इज्जत तक अदम को कदम ना हो, तमाम मौजूदात का मर्जा व माआब हो, किसी से पैदा ना हो, ना उसके बराबर कोई पैदा हो सके, उसकी कोई ना जिद हो ना मदे मुकाबिल हो। वो है क्या? ला रेब, वो वाजिबुल वजूद है, मनबा अल जूद है, हक्कल माबूद है। कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहु कुफुवन अहद।
اور غور کریں ممکنات جائزات مخلوقات کا وجود کیا ان کے عین ذات ہے یا ان کی ذوات کو لازم ہے؟ ہرگز نہیں۔ اگر وجود ذوات ممکنہ کا عین یا ان کا لازم ہوتا تو ان وجوہ سے جدا اور منفک نہ ہوتا، کیونکہ شے سے اس کی ذات و ذاتیات اور لوازم کبھی چھوٹ نہیں سکتے، منفک نہیں ہو سکتے۔ یعنی جب وجود ذات ممکن کو لازم نہیں اور ممکن موجود بالذات نہیں تو ضرور ایک ایسی ذات بھی ہوگی جس کا وجود عین ذات ہو اور وہ واجب الوجود بالذات ہو اور ممکنات کو اپنے وجود سے واجب بالغیر بنائے۔ وجود حقیقی کے دو تعین ہیں، ایک تعین و تشخیص ذاتی جو علن امکان ہے، دو تعین و تشخیص با اعتبار اسماء و صفات کے، اس کے لحاظ سے اس کے کئی مراتب ہیں، مراتب داخلی، مرتبہ خارجی، مرتبہ داخلیہ کن فیکون سے پہلے ہے، لہذا یہاں مخلوقات کو دخل نہیں اور نہ یہاں متعد و ذوات موجود فی الخارج ہیں، مرتبہ خارجیہ کن کے بعد ہے، یہ مرتبہ مخلوقات موجودات بالعرض حوادث کا ہے۔ واضح رہے کہ ترکیب و اجتماع صفات الہیہ سے نسبتیں پیدا ہوتی ہیں، ان نسبتوں کو دو اعتبار لاحق ہوتے ہیں۔ نمبر ایک، نسبت و ترکیب سے ایک حقیقت و ماہیت و طبیعت کا مکمل معلوم ہونا حقیقت ممکنہ اور عین ثابتہ کہلاتا ہے۔ نمبر دو، خود یہ نسبت و ترکیب جس پر حقیقت ممکنہ کا قیام ہے حقیقت الہیہ اور اسم الہیہ کہلاتی ہے۔ جب اس حقیقت و عین ممکنہ کے مطابق حقیقت الہیہ یا اسم خاص کا ظہور ہوتا ہے تو یہ اعتباری یا بالغرض شے عین خارج کہلاتی ہے اور اس پر آثار و احکام مرتب ہوتے ہیں۔ مثلا پانی ایک حقیقت و اعتباری اور موجود بالغرض شے ہے۔ پانی کا قیام ہائیڈروجن و آکسیجن کی نسبت خاصہ پر ہے، یعنی دو حصے ہائیڈروجن آکسیجن کے ایک حصے کے ساتھ ترکیب کھاتی ہے۔ کیمیا دان ہائیڈروجن و آکسیجن کی مختلف نسبتوں سے پیدا ہونے والے مختلف حقائق کو جانتا ہے، مثلا پانی، ہائیڈروجن پر آکسائڈ وغیرہ۔ یہ عین ثابتہ مخلوقات و حقائق ممکنہ کی مثال ہے اور یہ نسبتیں جن پر حقائق ممکنہ کا قیام ہے حقیقت الہیہ یا اس خاص یا تجلی خاص کی مثال ہے۔ جب کیمیا دان پانی کی حقیقت کے مطابق دو حصے ہائیڈروجن اور ایک حصہ آکسیجن کو ملا دیں تو پانی جو خیالی اور علمی چیز تھی حقیقی واقعہ شے ہو جائے گی اور اس وقت اس کو خارجی پانی کہیں گے اور اس وقت پیاس بجھانے، درختوں کو سرسبز رکھنے کی صفت اس کی طرف رجوع ہو جائے گی۔ آپ دیکھیں کہ کیمیا دان کے علم میں پانی کی حقیقت ہے، پانی میں ہائیڈروجن و آکسیجن کی حجمی نسبت ہے، خارج میں آکسیجن و ہائیڈروجن ہے جن سے پانی بھی خارجی شے معلوم ہوتا ہے۔ ان میں سے اسماء الہیہ کی مثال ہائیڈروجن و آکسیجن ہے، ان میں کسی باہمی نسبت اسم خاص یا حقیقت الہیہ کی مثال ہے، پانی عین خارجی کی مثال ہے۔ دیکھو ظاہر میں پانی معلوم ہوتا ہے جس کا قیام نسبت خاصہ آکسیجن و ہائیڈروجن پر ہے، خود یہ نسبت ہائیڈروجن و آکسیجن سے قائم ہے۔ کیا پانی حقیقی شے ہے؟ عام الناس کہیں گے بے شک حقیقی شے ہے، ہم اس کو پیتے ہیں، ضرورتوں میں استعمال کرتے ہیں۔ کیمیا دان ان سے پوچھو تو یہ کہتا ہے کہ حقیقی شے صرف ہائیڈروجن و آکسیجن ہے۔ فلاسفر سے پوچھو تو وہ کہتا ہے مادہ ہے، شہودی سے پوچھو وہ کہتا ہے اسماء الہیہ ہیں، وجودی سے پوچھو وہ کہتا ہے صرف ذات حق یعنی اللہ خیر صلاح ہے۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ہائیڈروجن و آکسیجن اور پانی میں کون معقول اور علمی شے ہے اور کون مشہود و محسوس؟ ظاہر ہے کہ پانی ایک نمائشی و انتزاعی شے ہے اور ہائیڈروجن و آکسیجن حقیقی خارجی اشیاء ہیں، لہذا پانی معقول اور اس کے عناصر محسوس ہیں۔ اسی طرح مخلوقات معقول ہیں اور اسماء الہیہ محسوس ہیں۔ غور کرو تو اسماء الہیہ بھی انتزاعی و معقول اور سمجھنے کی بات ہے اور حق کے محسوس و مشہود ہے، مگر ہماری نظر پر غفلت کا پردہ پڑ گیا ہے کہ معقول کو محسوس اور محسوس کو غیر مشہود سمجھتے ہیں۔ یہاں ایک لطیفہ ہے کہ وجود حقیقی بے کیف و بے رنگ اور بے چون و چگوں ہے، مگر خارج میں اور ایک ہے، لہذا جو صورت اس میں نمایاں ہوگی خارج میں معلوم ہوگی۔
بعض پرندے آئینے میں اپنی صورت دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ آئینہ میں کوئی پرندہ ہے اور اس سے لڑتے ہیں۔ بعض بچے آئینے میں اپنی صورت دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی بچہ ہے اور اس کو پیار کرتے ہیں۔ بعض ہوشیار بچے آئینے میں دیکھتے رہتے ہیں، جب کوئی ان کے پیچھے آ کر اپنا عکس آئینہ میں ڈالتا ہے تو پلٹ کر دیکھتے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ آئینے کی یہ صورت نہیں، صورت کسی اور جگہ سے آ رہی ہے۔ یہی حال نادان کا ہے کہ کسی صورت کو وجود خارجی میں دیکھتا ہے تو سمجھتا ہے کہ صورت موجود باوجود خارجی ہے، مگر عارف یعنی دانا شخص سمجھتا ہے کہ صورت موجود فی الخارج نہیں، بلکہ وہ علم الہی سے آئی ہے، بلکہ علم ہی میں ہے، اور خارج میں صرف وجود خارجی ہے۔ تماشا یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو دیکھ نہیں سکتا، نہ خود آئینے کو دیکھ سکتا ہوں۔ اگر آئینہ نظر آ جائے تو وہ آئینہ ہی نہیں ہے، ایک شیشے کا ٹکڑا ہے۔ غرض کہ حقیقت یہ ہے کہ اول آئینہ نظر آتا ہے، پھر اس کے توسط سے صورت نظر آتی ہے، مگر وہ رے آئینے تو نظر آتا ہے اور پھر نظر نہیں آتا۔ یہ کیا ہے؟ یا وجود و وجود الوجود، انت الموجود و انت المعبود و انت المشہود و ما سواک المعدوم و مفقود۔ فرقہ اسلامیہ میں کوئی ایسا نہیں ہے جو وجود بالذات کو حق تعالیٰ میں منحصر نہ سمجھتا ہو۔ ان میں سے بعض لوگ ان آیات کو جو تشبیہ پر دلالت کرتی ہیں امن بمراد اللہ کہہ کر خاموش ہو جاتے ہیں۔ بعض لوگ تعویل کرتے ہیں اور آیات و الفاظ قرآنی کے ایسے معنی لیتے ہیں جو حقیقی معنی نہیں ہوتے بلکہ مجازی ہوتے ہیں۔ صوفیہ کے پاس جب موجود فی الحقیقت حق تعالیٰ ہی ہے اور وجود حقیقی کے مراتب ہیں تو ہر ایک حکم اپنے موقع و مرتبے پر ثابت ہے، نیز یہ اپنے مقام پر حق ہے تو تشبیہ اپنے محل پر ثابت ہے۔ وجودیوں میں بھی بعض کا خیال ہے کہ خود حق تعالیٰ اپنے تعینات میں نمایاں ہوتا ہے۔ حق کو تعینات عیان ثباتہ کے حقائق و ماہیت و ہوئیات کے تقابل سے پیدا ہوتے ہیں، مگر ان کا قول ہے کہ ہما اوست۔ بعض وجودیوں کا یعنی وجود پر یقین رکھنے والوں کا خیال ہے کہ معلومات الہیہ یا عیان ثباتہ پر اسماء الہیہ کا پرتو پڑتا ہے تو موجودات خارجیہ پیدا ہوتے ہیں، یا یوں کہو کہ علم و قدرت کے اجتماع سے ایک تیسری ہی چیز یعنی موجود خارجی پیدا ہوتا ہے۔ ان کے خیال میں دنیا علم الہی کا ایک تماشا ہے اور اہل دنیا خیالی پتلے ہیں جن میں بہت صفات و اسماء الہیہ کا ظہور ہو رہا ہے، مگر ان میں سے کوئی ذات حق سے جدا اور سے باہر نہیں۔ تمام صور و موجود بالارض حادث و مخلوق ہیں۔ ان علمی پتلوں کے احکام ذات عالم و حقیقت حقہ پر نہیں لگتے اور ان کے تغیر سے ذات عالم و ذات حقہ میں تغیر لازم نہیں آتا۔ عالم جوں کا توں رہتا ہے۔ اس تمہید یعنی ابتدائیہ کے بعد آپ فصح حکمت صبوحیہ کے ترجمہ کی طرف توجہ کریں گے اگلے چیپٹر میں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اے اللہ ہمیں دنیا کی بھلائی عطا فرما، ہمیں آخرت کی بھلائی عطا فرما اور آگ کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھنا۔ والحمدللہ رب العالمین۔